अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नूर फातिमा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सीक्रेट फाइल्स। नाज़रीन, डी चौक में जो भी वाक़या पेश आया उस पर बहुत से सवालात उठ रहे हैं, लेकिन वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक ऐसा वाक़या भी पेश आया जिसने पूरी सहाफ़ी बरादरी को हिला कर रख दिया। सीनियर सहाफ़ी मतियुल्लाह जान का यूं गायब हो जाना और जब सामने आना तो उन पर एक FIR का होना जिसमें ये साबित करने की कोशिश करना कि सीनियर सहाफ़ी एक मुनशियात फरोश है। ऐसी क्या वजूहात रही जो सीनियर सहाफ़ी मतियुल्लाह जान यकदम से एक सहाफ़ी से एक मुनशियात फरोश में तब्दील हो गई? इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट वहीद मुराद और ZA मलिक साहब। सबसे पहले तो मैं इन दोनों को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। आप ये बताइएगा, क्या उनका मुनशियात से कोई ताल्लुक़ है या वो मुनशियात लेते हैं, या उनके साथ जो भी पिछले 2 दिनों में जो भी वाक़यात पेश आए उसके बारे में हमें आगाही दीजिएगा। पहली बात तो ये कि बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में दावत देने का, इस हवाले से बात करने का। मसला ये है नूर फातिमा के इस मुल्क में इदारे या महकमे खुद ही अपना मजाक बना रहे हैं और ये बहुत अलमिया है। पहले ही जो आधी आबादी है इस मुल्क की वो किसी इंस्टीट्यूशन पे, किसी यानी इदारे पे, महकमे पे एतबार नहीं करती, उनकी साख को नहीं देखती, कोई साख नहीं है। लेकिन अब ये हुकूमत और महकमे खुद ही इस नहज पे आ गए कि अपनी साख मजीद तबाह कर रहे हैं ताकि कोई भी उनका एतबार ना करे। जिस किस्म की FIR दर्ज की गई और जिस किस्म की बात की गई और फिर जिस किस्म का मजाक उड़ाया गया, अपना खुद ही कल हमने देखा ATC यानी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में इस्लामाबाद में कि जब प्रोसिक्यूशन के वकील ने कहा हुकूमत की जानिब से कि मजीद रिमांड चाहिए इस मुलजिम का यानी मतियुल्लाह का, क्योंकि इनसे अभी हमने ये पूछ रहे हैं कि ये कहाँ से अप्लाई करते हैं और कहाँ से लेते हैं, ये कार्टेल का पीछे जो कार्टेल है उसको पता करने। तो पूरा कहका लगा, सैकड़ों की तादाद में सहाफ़ी थे, वकील थे, और वो जाहिर बात है एक महकमा खुद अपना मजाक बना रहा है इस तरीके से, इस तरह की FIR दर्ज पे। बुनियादी जो मसला है वो ये है कि किसी भी शहरी को, मतियुल्लाह जान मेरी आपकी हमारी बात नहीं हो रही, साफियों की बात नहीं, किसी भी शहरी का इस तरह अगवा कि उसको रात 11 बजे आप अगवा करते हैं 2 साफियों को और फिर एक को आप 3 से 4 घंटे बाद छोड़ देते हैं वहां से जहां से आपने अगवा किया, तो उससे 10-12 किलोमीटर दूर, और दूसरे को अपने पास रखते हैं और सुबह उसको पुलिस के हवाले करते हैं। पुलिस वाले बेचारे खुद कहते हैं कि यार हम क्या करें, हम जो है ना हमने नौकरी करनी है, हमारे हवाले कर देते हैं और फिर कहते हैं कोई कहानी बना दो, तो हमने कहानी बनानी है तो फिर कहानी वो इस तरह ही बना सकते हैं। लेकिन ये सोचना चाहिए इस मुल्क के उन लोगों को, उस मुक़्तदर तबके को जो इस मुल्क पे हुक्मरानी कर रहे हैं, कि आगे इस मुल्क के साथ वो क्या करने लगे। इस तरह की जो आज इन्होंने मजाक बनाया है, जिसका बाद हाई कोर्ट ने भी खुद ही उसको पहले ही मरहले में हाई कोर्ट ने ये कहा है कि इसका रिमांड जो है वो मामला 2 दिन का मुअत्तल कर दिया जाता है, जो ATC के जज ने दिया था। तो अब पहले ही मरहले में जब आपके FIR ही मजाक बन जाए दुनिया भर में, आप अपने इस तरह मजाक उड़ाते हैं, तो हम क्या कहें, किस पे फिर किस कहाँ जाए। यानी इस मुल्क में हर चीज से आप लोगों का एतबार उठाने की कोशिश कर रहे हैं और ये अलमिया होगा कि 25 करोड़ आबादी के लिए आपके पास कोई मंसूबा नहीं है इस मुल्क की फलाह का, बहबूद का। और वो सहाफ़ी जो खबर दे रहा है, जिसका काम खबर देना है, लोगों को इन्फॉर्म करना है और हुकूमत तक लोगों के मसाइल पहुंचाने, उसके साथ आप ये सलूक कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ये बताइएगा, ये जो कहानी है उन पे एक मुनशियात फरोशी का जो एक्ट लगा है, ये इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? शुरुआत तो यही है कि जब कभी इस तरह किसी सहाफ़ी को दबाया जाता है, डराने की कोशिश की जाती है, खौफ फैलाया जाता है बाकी लोगों में कि वो अगर इस तरह करेंगे तो इतने बड़े सहाफ़ी को जिसको पूरी दुनिया जानती है, इसका बड़ा नाम है, जिसने दुनिया के बड़े बड़े खबर एजेंसियों में काम किया है, उनने रॉयटर्स के लिए काम किया है, बरतानवी जो न्यूज़ एजेंसी है, 2-3 साल उससे मुंसलिक रहे हैं। उससे पहले वो PTV में बेस्ट रिपोर्टर का अवार्ड, नेशनल रिपोर्टर का अवार्ड वो 99-2000 में हासिल कर चुके हैं। उससे पहले उनकी बहुत रिपोर्ट्स हैं, उन्होंने फ्रंटियर पोस्ट के लिए काम किया पाकिस्तान में, उन्होंने डान TV के लिए काम किया। तो अब ऐसे जो एक सीजन सहाफ़ी यानी उसका 30 साल का तजर्बा है या 28-29 साल का जिसने 3 साबित की, उसके खिलाफ अगर आप ये कर सकते हैं तो इससे ये होता है, करते ये आप कि बाकी लोगों को खौफजदा करते हैं कि आम जो सहाफ़ी है वो कहता है अगर उसके साथ ही हो सकता है तो मैं क्यों इस मामले में पढ़ूं, मैं कैसे, तो फिर लोगों तक सच कैसे पहुंचेगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। जो वकील हादी अली हैं, ये अदालत में ये मौक़िफ़ पेश करते हैं कि जो मतियुल्लाह जान साहब हैं उनको पिम्स अस्पताल से पुलिस अरेस्ट करती है, लेकिन पुलिस के मुताबिक जो मतियुल्लाह जान साहब हैं ये नशे में की हालत में होते हैं और उनकी गाड़ी से एक पुलिस एहलकार टकरा जाता है। तो आपको क्या लगता है कि इस कहानी में कौन सी कहानी हक़ाइक़ पर मबनी है? देखिए, जो एनी शाहिद हैं उस वाक़े के, वो
साकिब बशीर हैं जो एक सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, हाई कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के वो सदर भी रहे हैं, वो उनके साथ थे और मेरे घर पे यहाँ आते रहते हैं ये, और यहीं से करीब है पिम्स हॉस्पिटल, यहाँ से वो गए थे और रात 11 बजे का ये वाकया है। और वो सीसीटीवी फुटेज जारी है, तब तक वो सारी गायब कर दी होगी। जिन लोगों जो वकार है वो इस मुल्क पे काबिज है, वो जिस किस्म का उनका स्ट्रेचर है और जितनी उनके पास पावर है, तो सारा कुछ वहां से गायब। उनकी गाड़ी को वहां से उठा लिया गया था, उनसे चाबी जबरदस्ती लेके। उन दोनों को जब साकिब बशीर ने मुझे सुबह 4 बजे फोन किया, मैं सोया हुआ था, तो उन्होंने कहा कि भाई एक मसला हो गया। जब मैंने फोन उठाया तो उन्होंने कहा मुझे भी अपना फोन मिला है। उन्होंने जिस वक्त उनको वकार उठा रहे थे तो उन्होंने अपना फोन वहां पर पार्किंग में फेंक दिया था पिम्स की। तो वो लोकेशन आराम से ट्रेस हो सकती है कि आखिरी लोकेशन उनकी कहाँ थी, वो कहाँ पर थे, कहाँ से उनको उठाया गया। तो वो वहां से जिस जगह पे उनको कह रहे हैं कि वहां वो थे, तो वहां तक उनका फोन ही बाद में लेके गए होंगे। साकिब बशीर उनके साथ थे और उनको 11 बजे उठाया गया। उसके बाद उनको करीब किसी बिल्डिंग में लेके जाया गया, उनके चेहरों पे कपड़े थे, उनकी आंखों में पट्टी थी। उसके बाद साकिब बशीर को I9 में उतारा गया रात 2:30 बजे के लगभग। वहां से वो किस तरीके से करके वापस पिम्स पहुंचे। उन्होंने वहां पार्किंग में जहाँ अपना फोन फेंका था इनसे बचाने के लिए, वकारों के लिए से, वहां उन्होंने अपना फोन दोबारा उनको मिल गया। बाकी एक फोन उनका जाया हो गया, कहीं नहीं मिला उनको, एक फोन उनको मिल गया और उन्होंने उस फोन से मुझे कॉल की कि ये मसला है। तो मैंने कहा मैं भी आपको लेने आ जाता हूँ, घर के करीब है। उन्होंने कहा नहीं, मैंने भी टैक्सी, जिस टैक्सी से मैं I9 से यहाँ तक पहुंचे तो उसको मैंने साथ लिया हुआ है, तो मैं आता हूँ आपकी तरफ। वो आए, उन्होंने ये सारी स्टोरी मुझे सुनाई और फिर मैंने ट्वीट की। तो मेरी जो ट्वीट है जिसमें मतीउल्लाह जान के अगवा का जिक्र है, वो 4:15 बजे की है, रात यानी रात गए 4:15 बजे की या सुबह सवेरे 4:15 बजे की। और पुलिस की जो कहानी है वो दिन 1 बजे FIR सामने लाते हैं और पुलिस के हवाले जो किया गया है मतीउल्लाह को वो सुबह 5:30 से 6 के दरमियान किया गया। तो कहानी सबके सामने है, इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है। जी ZM मलिक साहब, आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? असल में अगर इस सारी कहानी को देखें बुनियादी तौर पर मैं ये समझूंगा कि मतीउल्लाह जान खुशकिस्मत रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जो साफ़ी गायब किए गए हैं उनका तो कई दिन तक पता ही नहीं चला, कोई FIR सामने नहीं आई और कोई भी एलिगेशन उनके ऊपर जो है वो सामने ही नहीं आया और मतलब उन्हें लापता कर दिया गया। और बहुत बहुत अरसे में, जिसमें इमरान रियाज का भी मैं नाम लूँगा और भी काफ़ी सारे जनरल जिनका नाम लिया जा सकता है, वो शायद इतने खुशकिस्मत साबित नहीं हुए। और मतीउल्लाह जान ये खुशकिस्मत साबित हुए कि उनको कम से कम वो सामने आ गए। और जिस तरह वहीद मुराद साहब है, उनके अच्छे दोस्तों में, और बाकी जितने भी दोस्त परेशान थे वो कम से कम यहाँ पे इतना मुतमईन ज़रूर हो गए हैं कि उन्होंने पूछा चले यार हमारा जो दोस्त है, हमारा जो साथी है वो हमारे सामने आ गया है और चले हम किसी न किसी फोरम पे फाइट तो कर लेंगे, चले जाएंगे। सारे इकट्ठे होकर गए भी। और जिस तरह वहीद मुराद साहब ने बताया कि कोर्ट में फिर क्या पेश आया और किस तरह लोगों का ठट्ठा बना, मजाक बना, और जिन्होंने बनवाया वो उनकी कारकर्दगी और उनको प्रोफेशनल कहना, मैं कहता हूँ कि ये शायद प्रोफेशनलिज्म की ही तौहीन है कि उन्होंने किस तरह का ये सारा कुछ उन्होंने जिस तरह की ड्रामा किया एक अच्छे सहाफ़ी के खिलाफ। और सबको पता है मतीउल्लाह जान जो है इंतहाई बोल्ड हैं, दलेर हैं। वो उनके दिल में जो होता है वो उनकी ज़ुबान पर भी होता है, वो सामने बात करने से बिल्कुल हिचकिचाते नहीं है, बिल्कुल डरते नहीं है। और पाकिस्तान में जो इस तरह के सहाफ़ियों की वैसे तो जगह ही नहीं है, मतलब इस तरह की जो जर्नलिज्म है उसकी भी जगह नहीं है, इस तरह की सहाफ़त की भी कोई जगह नहीं है, और जिसका ये दूसरी दफ़ा निशाना मतीउल्लाह जान बने हैं। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि खुशकिस्मत है कि कम से कम सामने तो आ गए, और अगर सामने ना आते तो ज़ाहिर बात है अभी तक सारी साफ़ती बरादरी जो है या उनके दोस्त हैं, साथी हैं, घर वाले हैं, वो बड़ी शदीद अज़ियत और परेशानी में होते। अच्छा, चूंकि अभी तक जो मतीउल्लाह जान साहब हैं वो हिरासत में हैं और उन पर मुकदमा चल रहा है, आपको क्या लगता है सारी सिचुएशन को देखते हुए कि ये कार्रवाई किस तरफ जाएगी? ये कार्रवाई क्वेश्चन की तरफ जाएगी। क्वेश्चन का मतलब है कि मुकदमा खत्म होगा और अदालत ही खत्म करेगी। और होता ही ये इस तरह के बोगस या झूठे जाली मुकदमे जब कायम किए जाते हैं तो उनको प्रोसिक्यूशन के जरिए, इस्तगासा के जरिए अदालतों में साबित करना मुमकिन नहीं होता। वजह ये है कि उसके लिए आपके पास सबूत चाहिए। सबूत आपको ये भी चाहिए कि जब आप उस पर नशे का इल्जाम लगा रहे हैं तो आपने उसको मेडिकल करवाया हुआ। जब किसी शख्स को आप पकड़ते हैं तो उसको आप मेडिकल कराते हैं, तो मेडिकल में पता चल जाता है कि उसने नशा किया हुआ है नहीं किया हुआ। वो आप जो उसकी रिपोर्ट है डॉक्टर्स की, उसको आप डॉक्टर नहीं कर सकते, यानी उसको आप जालसाजी उसमें नहीं कर सकते। कोई भी जो सरकारी अस्पताल भी हो तब भी कोई इस तरह की कोई ब्लड रिपोर्ट जब वो लेगा तो उसकी एग्जामिन करेगा, उसको मुआयना करेगा, उसको तज्जिया करेगा और फिर बाद में लेबोरेटरी रिपोर्ट देगा। तो वो अपने आप से उसमें नशा नहीं डाल सकता, तो उसको बताना पड़ेगा। अब तो मैं कहता हूँ कि टेक्नोलॉजी, मैं कह रहा हूँ अब तो टेक्नोलॉजी इतनी होगी कि बल्कि ये भी पता लग सकता है कि माजी में भी कोई रहा है, एडिक्ट रहा है, मनशियात का या नहीं रहा, तो ये भी पता चल जाता है। अब तो कोई बात छुपाने वाली है नहीं। ये भी पता चल जाता है कि माजी में आप एडिक्ट रहे हैं, आप कोई ड्रग्स लेते हैं या नहीं लेते हैं, वो आपका पूरा एक
آپ کے اب تو خون میں لمبی چوڑی اس کی سیمپلنگ کر کے اس کے پورے تجزیے کر کے آپ کا ہر چیز سامنے آ سکتی ہے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ اس کو ثابت کرنا ممکن نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس جگہ پہ ناکا لگا ہوتا ہے وہاں قریب CCTV لگے ہوتے ہیں. سیف سٹی میں بیٹھے نا سر ہم, سیف سٹی میں تو ویسے کیمرے, آپ کو سیف سٹی کے کیمرے پہ پتہ چل جائے گا کہ ان کی گاڑی کو اس ٹائم کہاں سے کس بندے نے پیمس کی پارکنگ سے ان سے چابی چھین کے کس نے ان کی گاڑی وہاں سے لے کے گئے اور کہاں سے انہوں نے وہ گاڑی پہ ریفٹ لے کے گئے اور وہاں سے پھر وہ مارگل تھانے جب منتقل کی گئی, کون کون سے روٹ استعمال کیے گئے. سیف سٹی بالکل پولیس کے پاس ہے اور لے آئے سامنے کہ وہ گاڑی چلا رہے تھے اور پتہ چل جائے گا, کیونکہ اب اتنا مشکل نہیں ہے سیف سٹی کے کیمروں سے بچنا اگر ان کے پاس یہ سب. ویسے تو ہم اس بات پہ بھی بڑا حیران ہو رہے تھے کہ مطیع اللہ جان اتنے اچھے مارشل آرٹس یا اتنے اچھے کمانڈو ہیں. ویسے وہ کچھ ٹائم میں نے سنا تھا کہ وہ رہے ہیں آرمی میں بھی رہے ہیں, لیکن اتنے اچھے کہ وہ مسلح پولیس والے سے گن چھین کے الٹا ان پہ تان بھی لیتے ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا ویسے بڑا ایک کسی نے بڑا اچھا کمنٹ کیا تھا, مذاق کیا تھا انہوں نے سوشل میڈیا پہ, انہوں نے کہا کہ یہ تو پشتو فلموں کا ہیرو ہو گئے کہ جو اس طرح فائٹ بھی کرے, نیچے اترے, گن بھی چھینے اور ہو بھی نشے میں. بالکل جی بالکل ایسا ہی ہے. یہ جو سینئر صحافی مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے, یہ واقعات صحافیوں کے ساتھ بہت عام ہوتے جا رہے ہیں اور اس سے پہلے بھی بہت سارے صحافیوں کو یوں ہی غائب کیا جا رہا تھا یا غائب کیا گیا ہے. اس پر آپ زید ملک صاحب کیا کہنا چاہیں گے کہ صحافت کا مستقبل کیا ہے؟ ہم آزادانہ صحافت کیوں نہیں کر سکتے اور ایسے صورتحال میں صحافی کیا کریں گے آگے؟ اچھا, میں اس میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہیے. وحید مراد صاحب کے ساتھ میں کام کر چکا اور ہماری کافی ساری آپس میں ڈسکشن ہوتی تھی اور بعد میں یہ بھی سوشل میڈیا پہ بھی بڑے ایکٹیو ہیں اور باقی چیزوں میں. تو اکثر ہم انہیں کہا بھی کرتے تھے تب بھی اور ابھی بھی ہم ان کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ بھی بہت بولڈ بولتے ہیں. اور اس طرح کے بولڈ بولنے والے جو لوگ ہوتے ہیں جو دلیرانہ انداز میں بولتے ہیں, وہ ان کے ساتھ یہ واقعات بہت زیادہ پیش آتے ہیں. اور پاکستان میں جو اوپنلی بولنا ہے نا, کھل کے بولنا ہے, فریڈم آف اسپیچ ہم کہتے ہیں, آزادی اظہار رائے کہتے ہیں, پاکستان میں یہ کرنا بہت زیادہ مشکل ہے. لیکن مشکل کہاں پہ آتا ہے؟ جب ہم کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں جسے کہتے ہیں نا پر جلنا, ٹھیک ہے, وہاں پر آگے تو بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. وفاقی دارالحکومت میں جو جرنلزم ہے وہ بالکل چینج ہے. یہاں پر چونکہ صاحب اقتدار لوگ ہیں اور وہ لوگ ہیں جو طاقتور جنہیں ہم لوگ کہتے ہیں, تو یہاں پہ جرنلزم کرنا وفاقی دارالحکومت زیادہ مشکل ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ حکومت کی طرف سے جو ہوتا ہے کسی بھی صحافی کو یا کوئی تحفظ حاصل نہیں ہے. یہاں پہ وحید مراد صاحب کو پتا ہوگا کہ بہت سارے ایکٹ پاس کیے گئے, بعض کہا گیا جی کہ وہ کیا کہتے ہیں جرنلسٹ پروٹیکشن بل لایا گیا اور بہت ساری چیزیں, لیکن وہ صرف زبانی. ان کے خلاف جو لائے گئے وہ تو امپلیمنٹیشن بھی ہوتے ہیں اور وقتاً فوقتاً استعمال بھی کیے جاتے ہیں, لیکن جو پروٹیکشن ایکٹ کے تحت جو چیزیں جرنلسٹ کے لیے لائی گئی وہ میں نے نہیں آج تک دیکھا کہ صحافی اس کا فائدہ. ہمیں تو ایک دفعہ یہ بھی پتہ لگا تھا جی کہ ایکٹ میں کوئی ایسی تبدیلی لائی جا رہی ہے کہ جو کوئی صحافی کے خلاف اس طرح کا اٹیمپٹ کرے گا اس کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ ہو جائے گا اور بڑا اس کے خلاف فوراً ایکشن لیا جائے گا, علیحدہ سے ٹریبونل ہوگا, کوئی پولیس بھی علیحدہ سے ہوگی جو اس سارے کو ٹریٹ کرے گی. لیکن آج تک ہم نے اس کے اوپر عمل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا. پر وہ نہ بھی کریں, جو پولیس ہے وہ وہی رہے, جو نئے ایکٹ نہ بھی لائیں. پرانے آئین میں اور پرانے ایکٹ بہت سارے ایکٹس ایسے ہیں جو صحافیوں صحافت کو جو ہے وہ جو ان کی حفاظت کے لیے کافی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ امپلیمنٹیشن کون کرے گا اور اس پہ امپلیمنٹ ہوگا کیسے, یہ آج تک سوالیہ نشان رہا ہے. ابھی بھی جیسے مطیع اللہ جان کے, اگر مطیع اللہ جان صاحب کے پیچھے خود صحافی برادریاں کھڑی ہوئی ہوتی اور ساروں نے, اینکرز نے, رپورٹرز نے, ان کے ساتھیوں نے, سب نے مل کے رولا نہ ڈالا ہوا ہوتا اور یہ عام سے صحافی ہوتے, تو یقین مانیں یہ جو پرچہ تھا یہ اتنا سخت ہوتا اور اس کے اوپر اتنے سارے ایکشنز ہو چکے ہوتے کہ وہ اب تک نشانہ عبرت بن چکے ہوتے ہیں. 2-3 دنوں میں نشانہ عبرت بن چکے ہوتے, توبہ کرتے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے واپس آتے. لیکن جو کہ نامور صحافی ہیں, ان کا نام ہے, ان کے پیچھے سارے کھڑے بھی ہو گئے, تو یہ وہ ان کی جلدی جان خلاصی ہو گئی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں یہ کرنا بہت مشکل ہے, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. مطیع اللہ جان صاحب جیسے, وحید مراد صاحب جیسے, یا اس طرح کے جتنے بھی باقی بھی جرنلسٹ جو فیلڈ میں آتے ہیں اوپنلی بولتے ہیں, کھل کر بولتے ہیں. یہ میں ہمیشہ سے ایک بات کہتا آیا ہوں کہ یہ جو صحافت ہے, جرنلزم ہے, یہ بیسیکلی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. کیونکہ کہتے ہیں کائنات بنی تھی تو سب سے پہلے قلم سے اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ پہ لکھا گیا. ہمیں بطور مسلمان یہ, تو میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں یہ انبیاء کی بھی نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. صحیح لکھنا, سچ بولنا اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم بھی دیا ہوا ہے. اور میرے خیال سے جو لوگ اس کے اوپر آج تک عمل پیرا ہیں یا اس کو پوری طرح سے انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے ساری بات کے اوپر کہ یار یہ ہم جو ہم فرائض
فرائض سر انجام دے رہے ہیں. یہ ایک خدمت ہے اور ایک ہم جو ہے ایک پیغام کو لے کر آگے چل رہے ہیں جو کہ معاشرے کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے, جو کہ ہمارے ملک کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے, اور ہمارے لوگوں کے جو ہے وہ ان کے دیکھیں نا سچائی جب پہنچتی ہے یا اچھی بات لوگوں تک اس انداز میں پہنچتی ہے کہ جو حقیقت ہے, تو اصل تو تبدیلیاں یہی لوگ لے کر آتے ہیں. پاکستان بننے کی کہانی دیکھیں, اس میں بہت سارے صحافیوں کا اس وقت بھی خون بھی شامل تھا, بہت سارے صحافیوں کی ایفرٹس بھی شامل تھی, اور اس کے بعد بھی پاکستان کی سیاست یا باقی معاملات جیسے جیسے آگے بڑھے ہیں صحافیوں کا ایک بہت بڑا کردار ہے, اور آج بھی ایسے سچے کھرے اور اچھے صحافی ہیں جن کی وجہ سے میرے خیال سے یہ معاشرہ جو ہے آج تک جسے ہم زندہ معاشرہ کہہ سکتے ہیں, ورنہ تو یہ ایک قبرستان ہے اور مردوں کی بھیڑ, اگر یہ لوگ بھی سچ بولنے کے لیے بیچ میں نہ رہیں تو. جی وحید مراد صاحب, آپ کا کیا کہنا ہے کہ جو حقوق آزادی رائے ہے اس کو سلب کر دینا اور صحافیوں کی آواز کو دبا دینا, اور جو ریسنٹلی ہمارے ساتھ انسیڈنٹ پیش آیا اس سب کو دیکھتے ہوئے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ صحافت کا مستقبل آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ اس وقت تو اس ملک میں صحافت کرنا ہے وہ ناممکنات کی حد تک مشکل ہو گیا ہے, اور وہ صحافت کرنا جو اصل میں صحافت ہوتی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ صحافت ہوتی ہے ان چیزوں کے سامنے لانے کے لیے کہ جو چیزیں حکومت یا جو پاور میں لوگ ہوتے ہیں وہ چھپانا چاہتے ہیں, لیکن جو پاور میں لوگ ہیں وہ اپنی ان چیزوں کو چھپانے کے لیے اب اس حد تک وہ آ گئے ہیں کہ ایک صحافی جو سچ کو لانا چاہتا ہے, یعنی ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں فیک نیوز پھیل رہی ہے, غلط انفارمیشن پھیل رہی ہے, مس انفارمیشن پھیل رہی ہے, جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اتنے لوگ مرے, یہ ہوا وہ ہوا. اب اس کو ڈیگ آؤٹ کرنے کے لیے, اس کی اصل تصویر, اصل کہانی سامنے لانے کے لیے ایک صحافی چاہتا ہے کہ وہ آفیشیلی کنفرم کرے ہاسپٹل کے انتظامیہ سے, حکومت سے اور ان لوگوں سے جو روائقین ہیں جو یہ الزام لگا رہے ہیں, ان کا تمام کو موقف لے کے وہ اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے لوگوں کے سامنے لائے کہ کیا ہوا, کیسے ہوا, اور کیا اس میں کتنی صداقت ہے, کتنی اس میں جھوٹ ہے, کتنا سچ ہے. یہ سامنے چیزیں لانے کے لیے وہ جو کچھ کر رہا ہے اس کو روکنے کے لیے آپ یہ کر لیتے ہیں کہ اس کو اغوا کر لیتے ہیں, تو پھر وہ لوگ یعنی ان لوگوں سے ہم کیا گلہ کریں, ان کو ہم کس طرح سمجھائیں. ہم ایک عجیب سے اس میں مصیبت میں پھنس گئے کہ ایک طرف تو یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ فیک نیوز پھیل رہی ہے, اس فیک نیوز کو ختم کرنے کے لیے میں اصل نیوز, درست خبر, سچی خبر, اس کی تلاش میں ایک جگہ جاتا ہوں, مجھے آپ اغوا کر لیتے ہیں. تو پھر تو وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنے لوگ مرے تھے, وہ کہہ رہے ہیں ہاں دیکھیں جی وہ تو اتنے لوگ مرے تھے, اس لیے تو بندہ جو سچ کی تلاش میں گیا تھا اس کو بھی اغوا کر لیا. تو ان لوگوں کو ہم کیسے سمجھائیں پھر؟ تو یہ حکومت ہمارے ساتھ نہیں کر رہی ہے, پورے معاشرے کے ساتھ کر رہی ہے, اپنے ساتھ کر رہی ہے, نقصان اپنا کر رہی ہے کہ اب کسی پہ کوئی بھی اعتبار نہیں کرے گا کہ آپ کے پاس اگر درست انفارمیشن بھی ہے, اب اس پہ بھی کوئی اعتبار اس وجہ سے نہیں کرے گا کہ آپ نے اس خبر کی تلاش میں یہ سارا کچھ کیا. جی بالکل ایسا ہی ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان نور فاطمہ کو دیجیے اجازت. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں دیسی ٹی وی USA, دیسی ٹی وی اردو, DTV NN اور ہمارا OTT پلیٹ فارم DTV Flix, جہاں پر آپ کو 3000 سے زائد چینلز دیکھنے کو مل سکتے ہیں.